अस्सलाम वालेकुम। बानी पीटीआई आए रोज़ अडियाला जेल से पैगाम जारी करते रहते हैं। ये पैगाम उनसे मुलाकात करने वाले किसी न किसी फैमिली मेम्बर के ज़रिए ही बाहर आता है। इन मुलाकातों के बावजूद ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि जी वो कैद तन्हाई में हैं और उनसे जी किसी को भी मिलने की कोई इजाज़त ही नहीं है। उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स की टाइमलाइन पर जाकर देखें तो आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि वो कितने तवातुर से ना सिर्फ मुलाकातें कर रहे हैं बल्कि मज़मून टाइप बड़े बड़े बयानात जारी करते रहते हैं। उनके पैगामात में आवाम के लिए कभी कुछ ख़ास होता नहीं। वो अमूमी तौर पर सियासी और अस्करी क़यादत के ख़िलाफ़ अपनी भड़ास निकालते नज़र आते हैं। गुज़श्ता रोज़ भी उनका पैगाम कौमी इदारों के ख़िलाफ़ मनफी मुहिम का ही एक हिस्सा था। एक ही दिन जारी करदा अपने पैगाम में बानी पीटीआई इंतहाई कन्फ्यूज़ नज़र आए। वो एक तरफ तो जमहूरियत पर लेक्चर दे रहे थे तो दूसरी तरफ जमहूरी हुकूमत पर शब खून मारने वाले डिक्टेटर परवेज़ मुशर्रफ की तारीफ़ें कर रहे थे। जी हाँ। बानी पीटीआई परवेज़ मुशर्रफ के दौर को अच्छा साबित करने की कोशिश कर रहे थे और दावा कर रहे थे कि जी परवेज़ मुशर्रफ को आवाम की भरपूर हिमायत हासिल थी। नाज़रीन, बानी पीटीआई परवेज़ मुशर्रफ की तारीफ़ें क्यों ना करें? वो परवेज़ मुशर्रफ ही तो थे जिनके कंधों पर सवार होकर बानी पीटीआई ने पहली बार वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब देखा था। जी हाँ, बकौल परवेज़ मुशर्रफ 2002 के इंतखाबात से पहले बानी पीटीआई ने उनसे कौमी असम्बली की 100 सीटें मांगी थीं और ख़ुद को वज़ीर आज़म सेलेक्ट के लिए पेश किया था। फिर जब परवेज़ मुशर्रफ को एजेंसीज़ ने सर्वे रिपोर्ट दी कि वो एक आध सीट ही निकाल लें तो बड़ी बात होगी, तो परवेज़ मुशर्रफ ने उन्हें लॉन्च करने का इरादा ये कह कर के मौखर कर दिया था कि 4-5 सीटों पर तो ज़ोर लगाकर जितवाया जा सकता है, अब 100 सीटें कहाँ से जितवाई जाएँ। बानी पीटीआई को आज अडियाला जेल में परवेज़ मुशर्रफ की याद सिर्फ इसलिए सता रही है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। परवेज़ मुशर्रफ ने भी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी पर ज़मीन तंग कर दी थी और बानी पीटीआई का भी मसला सिर्फ नून लीग और पीपल्स पार्टी ही है। बानी पीटीआई ने अपने पैगाम में एक बार फिर परवेज़ मुशर्रफ के कारनामे को सराहा कि उन्होंने मुल्की सियासत से नवाज शरीफ और बेनज़ीर भुट्टो को माइनस कर दिया था। मौजूदा आर्मी चीफ चूँकि ये गैर आइनी काम नहीं कर रहे हैं इसलिए बुरे हैं। यही नहीं बल्कि बानी पीटीआई के पैगाम में एक और तज़ाद भी नज़र आया है। पहले तो उन्होंने जी भरकर अस्करी क़यादत के ख़िलाफ़ जहर उगला, फिर साथ ही मुज़ाकरात की भीख मांगनी शुरू कर दी। जी हाँ, बानी पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात की कोशिशों का एतराफ़ कर रहे हैं और गिला कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ वो मुज़ाकरात की जितनी कोशिश करते हैं इस तरफ से उन्हें सिर्फ जुल्म सितम में शिद्दत ही दिखाई देती है। अली अमीन गंडापुर बैरिस्टर सैफ और बैरिस्टर गोहा का नाम लेकर पैगाम दे रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ राबते मुकम्मल तौर पर मुनक़ता कर दें। नहीं, ऐसा नहीं है कि बानी पीटीआई फाइनली कोई इनकलाबी या असूल पसंद हो गए हैं और इस्टेब्लिशमेंट से किसी भी मुज़ाकरात की नफ़ी कर रहे हैं, बल्कि वो इस पैगाम के दूसरे हिस्से में एक बार फिर तरला प्रोग्राम पर उतर आते हैं और इस्टेब्लिशमेंट को अडियाला जेल आकर बराहे रास्त उनसे बात करने का कह रहे हैं। जी हाँ, इस पैगाम का लुब्बे लुबाब बस इतना है कि किसी तरह इस्टेब्लिशमेंट का कोई नुमाइंदा अडियाला जेल आकर बस इतना ही पूछ ले कि क्यों भाई, कैसे हो, क्या चाहते हो। नाजरीन, ये कानून की बालादस्ती, ये आज़ाद मीडिया की दुहाइयाँ, ये खुद मुख्तार अदलिया और जमहूरियत की बहाली के भारी भरकम बयानात सिर्फ आवाम को गुमराह करने के लिए। बानी पीटीआई का असल और इकलौता मकसद सिर्फ और सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट तक एक बार फिर बराहे रास्त रसाई है। इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कई बार दो टोक अंदाज में इनकार के बावजूद बानी पीटीआई के दिल में इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की ख्वाहिश और बार बार दुहाइयाँ इस बात का सबूत है कि बानी पीटीआई सियासी मैदान में शिकस्त खा चुके हैं। इन्हीं सियासी मामलात पर आज अपने प्रोग्राम में हम बात करेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी, ब्रेक के बाद आप लोग को खुश आमदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ और आज सीधी बात में मुझे ज्वाइन किया है जी वेरी ऑनरेबल अंजुम अकील साहब हैं, रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के,
گورنمنٹ بینچز کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ سر جوائن کرنے کے لیے. میرا ساتھ دے رہے ہیں جی محمد ندیم قریشی صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ان کی آمد کا اور بیٹھنے کا انتظار ہے, جیسے ہی وہ بیٹھیں گے ان کے ساتھ ہم آپ کو روبرو کرا دیں گے. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ اخونزادہ چٹان صاحب ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کی ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ چٹان صاحب جوائن کرنے کے لیے. انجم عقیل صاحب اپڈیٹ دے دیتی ہوں آپ کو, اور پھر ڈیفینیٹلی میں دل کی اٹھا گہرائیوں سے آپ کو مبارکباد کے ساتھ ساتھ آپ کا پوائنٹ آف ویو بھی لوں گی. اپڈیٹ یہ ہے جو سب کے لیے ہے کہ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کا جو 80واں اجلاس ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور وہ چل رہا ہے, اور ابھی اس پہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں انہوں نے اپنا خطاب کیا ہے. اور اب سننے میں آ رہا ہے خبروں کی مانیں تو اس خطاب کے بعد پرائم منسٹر شہباز شریف, آف کورس دا پرائم منسٹر آف دا کنٹری, ان کی مزید دیگر ممالک کے سربراہان کے ساتھ جو ہے وہ ملاقات جو ہے وہ ہوگی ٹرمپ صاحب کے ساتھ. سو جس طرح سے یہ معاملات, یہ ملاقاتیں آگے بڑھیں گی اس طرح سے ہم آپ کو اپڈیٹ بھی دیتے رہیں گے. اب یہ تو میں نے آپ کو اپڈیٹ دے دی. اس تناظر میں انجم عقیل صاحب یہ دورہ امریکہ بڑا اہمیت کا حامل ہے, اینڈ آف کورس وین اٹ کمز ٹو یونائٹڈ نیشن تو اور زیادہ اہمیت کا حامل ہو جاتا ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ نے مجھے مبارک دیا اور میں مبارک دیتا ہوں آج پوری قوم کو. آج وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف سالگرہ ہے تو اس لحاظ سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور دوسری مبارک جس طرح آپ نے کہا ہے کہ اس وقت جو پاکستان کی پوزیشن ہے الحمدللہ پورے پاکستانی قوم بلکہ پورے مسلمان جو ہے مبارکباد کی مستحق ہیں کہ آج پاکستان کی بڑی مضبوط پوزیشن ہے. اور بالکل آج چاہے عرب لیگ ہو, چاہے جی سی سی ہو, چاہے او آئی سی ہو, سارے ممالک جو اسلامی ممالک ہیں پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں. اور یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہوا ہے, معجزہ ہوا ہے کہ جب ہم نے 10 مئی کو ہندوستان سے جنگ جیتی تو پوری دنیا نے دیکھا کہ 6 گنا بڑے ملک سے جو ہر لحاظ سے دفاعی لحاظ سے مضبوط تھا, اکنامکلی بہت مضبوط تھا, اس سے ہم نے جنگ جیتی. اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہماری مسلح افواج, چاہے میں بات کروں اپنی ایئر فورس کی بات کروں, چاہے میں اپنی بڑی فوج کی بات کروں, چاہے ہم نیوی کی بات کریں, اور بالخصوص اگر ہم اپنے سپہ سالار حافظ آصم منیر صاحب کی بات کریں, فیلڈ مارشل, تو یہ اللہ تعالیٰ نے ایک پاکستان کو موقع دیا ہے کہ ہم نہ صرف اپنا مقدمہ لڑیں بلکہ جو پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے بلکہ ہم دنیا کا بھی اور بالخصوص فلسطین کا اور غزہ کا اور کشمیر کا مقدمہ ہم بھرپور طریقے سے اقوام متحدہ میں پیش کریں. آج اقوام متحدہ کا جو 80واں اجلاس ہے اس اجلاس میں انشاءاللہ میاں شہباز شریف صاحب بھرپور غزہ پر اور فلسطین پر اپنا موقف بیان کریں گے. اور بالخصوص آپ دیکھیں گے کہ مسلمان ممالک ہمارے ساتھ شانہ بشانہ ہے, اور اب ان کی قیادت انشاءاللہ اس لحاظ سے پاکستان کر رہا ہے اور میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان کر رہے ہیں. اور اسی طرح جس طرح آپ نے کہا کہ ابھی کچھ دیر بعد کچھ اسلامی ممالک کے سربراہان کے ساتھ امریکن صدر ٹرمپ سے ملاقات ہوگی, اس میں ون پوائنٹ ایجنڈا یہ ہے کہ مسئلہ فلسطین, غزہ اور مقبوضہ کشمیر جو ہے ان کے معاملات کس طرح پرامن طریقے سے حل کیے جائیں تاکہ دنیا کسی نئی ایٹمی جنگ کی طرف نہ جائے, کوئی نئی تیسری ورلڈ وار کی طرف نہ جائے. کیونکہ پاکستان نے ثابت کیا ہے کہ پاکستان ایک صلح پسند ملک ہے. پاکستان کسی بھی شیطانی میں پہل نہیں کرتا, لیکن جب کوئی کرتا ہے شیطانی تو پھر اس کو بھرپور جواب دیا جاتا ہے, اور جس طرح ہم نے جواب دے کر ثابت کیا. اس لیے آج جس طرح سعودی عرب نے ویسے بھی ہم تو بیت اللہ شریف کی اور حرمین شریفین کی پورے تمام دنیا کے مسلمان بالخصوص پاکستان کی محبت ہے وہ تو سب کے سامنے, اور ہر وقت ہم حرمین شریفین کے لیے ہماری جانیں حاضر ہیں, شہادت حاصل کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن اب جو باقاعدہ معاہدہ ہوا ہے اس سے نہ صرف پاکستان کی خوشی کی لہر ہے بلکہ سعودی عرب کے علاوہ تمام مسلمان ممالک میں بھی ایک امید پیدا ہو گیا, کیونکہ سعودی عرب ایک پوری مسلم ممالک کو لیڈ کرتا تھا, اور پھر بالخصوص وہاں ہمارا قبلہ کعبہ وہاں پہ ہے. اب انہوں نے سٹینڈ لیا ہے تو انشاءاللہ بہت سارے اسلامی ملک آپ دیکھیں گے کہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے, اور انشاءاللہ ہم بھرپور طریقے سے اپنے ملک کا موقف
اپنے مقبوضہ کشمیر کا موقف اور فلسطین کا موقف پیش کریں گے، اور یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کا آ گیا پوائنٹ دونوں حضرات سے، پی ٹی آئی سے بھی اور پیپلز پارٹی سے بھی. میرا یہی سوال ہے، پیپلز پارٹی سے شروع کر لیتے ہیں دوبارہ سے. چٹان صاحب، یہ جو ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے اس عالمی سیاسی منظر نامے پر آپ کیا تبصرہ دیں گے؟ ویئر ڈو یو رینک پاکستان، ویئر ڈو یو رینک دا پرائم منسٹر آف دا کنٹری؟ کیونکہ خبریں تو انٹرنیشنلی بڑی اچھی آ رہی ہیں. چٹان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی، یہ بہت خوش آئند ہے اور پاکستان کا ایک بہت بڑا اہمیت پیدا ہوا ہے یہ پوری ریجن میں، اور پاکستانی وزیر اعظم کو خصوصی طور پہ اس میں انوائٹ کیا ہے. اور وجہ یہ ہے کہ اس میں ایران چونکہ شریک نہیں ہے تو ایران کے ساتھ جو کوارڈینیشن ہوگا وہ تھرو پاکستان ہوگا. اور یہ عرب ممالک کے لیے بھی بہت خوش آئند ہے، خصوصی طور پہ فلسطین کے لیے، غزہ کے مظلوم عوام کے لیے، کیونکہ اس سے پہلے جو میٹنگز ہوئی ہے، جو لوگ اکٹھے ہوئے ہیں، وہ نشستن گفتن درخواستن کے سوا کچھ نہیں تھا. یہ جو میٹنگ ہے اب جو عرب ممالک کا اور پاکستان کا ٹرمپ کے ساتھ خصوصی غزہ کی صورتحال پہ، تو انشاءاللہ تعالیٰ کہ یہ بہت فروٹفل ہوگا، اس کے نتائج ضرور سامنے آئیں گے اور غزہ کے عوام کو اس کا فائدہ ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو سربراہان ہیں اسلامی ممالک کا، اس کا پہلا مطالبہ جو ہونا چاہیے اور پہلا ایجنڈا ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے غزہ میں جنگ بندی کا، کہ وہاں پہ جنگ بندی ہوں، وہاں کے عوام کے لیے خوراک اور ریلیف کے سامان، ادویات کے سامان اس کو ملے، اور پھر اس کے بعد دوبارہ غزہ کے آبادکاری کے بارے میں بات کرے. تو یہ بہت زیادہ خوش آئند ہے، پاکستان کا ایک بہت بڑا اہمیت ہے. لیکن ایک چیز ہمارا ہے کہ یہ جو ہمارے جتنا دنیا میں اہمیت ہے ہماری فورسز کا ہے، اس سب میں ایک چیز ڈنٹ ڈالتا ہے، اور وہ ہے پاکستان میں دہشت گردی، خصوصی طور پر پختونخوا میں اور بلوچستان میں. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آپریشنیں بھی ہو رہے ہیں، لیکن اس کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ ہم اپنی پالیسیوں پہ نظر رسانی کریں، اور ہم افغانستان کے بارے میں ہمارا جو پالیسی ہے اس کو ریوزٹ کرے. ابھی پھر ٹرمپ صاحب جو ہے وہ باگرام ایئرپورٹ کے لینے کی باتیں کر رہے ہیں. ویسے تو وہ کینیڈا کو بھی اپنا ایک ریاست بنانا چاہتے ہیں، لیکن افغانستان اور باگرام کے بارے میں وہ جو کہہ رہے ہیں یہ ان کا انتخابی نعرہ بھی تھا، اور یہ تسلسل سے کہہ رہے ہیں. اور یہ اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہماری مذاکرات ہو رہی ہے، پتہ نہیں طالبان نے اور امارات اسلامی نے تو دو ٹوک الفاظ میں انکار کیا ہے کہ ٹرمپ صاحب کے مذاکرات کس کے ساتھ ہو رہے ہیں. کیا طالبان کے اور امارات اسلامی کی جو اپوزیشن ہے ان کے ساتھ اس کے مذاکرات ہو رہی ہے، کس کے ساتھ ہو رہی ہے؟ لیکن میرا ایک درخواست ہے کہ خدا را اس بار افغانستان کا جو مسئلہ ہے ان سے ہمارا ریاست کو چاہیے کہ دور رہے، امریکہ جانے، افغانی جانے اور ان کا کام جانے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا جو دہشت گردی ہے اس پہ قابو پا سکے. تو الحمدللہ پاکستان کا دنیا میں بہت بڑا اہمیت ہے، اور آج جو ثابت ہوا جو ہمارے وزیر اعظم کو بلایا گیا ہے، اس کو خصوصی دعوت پہ بلایا گیا ہے. اس میں سارے عرب ممالک کے سربراہان ہیں، اور باہر سے جو ہے اس میں صرف پاکستان کا وزیر اعظم ہے. اور امت مسلم میں اور سعودی میں عوام کا بہت ہوپ ہے کہ انشاءاللہ تعالی غزہ کے عوام کے لیے اس ملاقات سے اور یہ جو بیٹھک ہو رہا ہے ان سے کوئی اچھی خبر انشاءاللہ تعالی ضرور آئیں گی. اچھی بات ہے، اچھی بات ہے. محمد ندیم قریشی صاحب، آپ بھی کیا یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ کیونکہ ابھی جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہیں انہوں نے اپنی تقریر ختم کی ہے، اور پاکستان سمیت یعنی پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب سمیت 6 مسلم ممالک کے جو سربراہان ہیں ان کی ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے. اب ظاہری سی بات ہے اس قسم کی اگر ملاقات یعنی پرائم منسٹر ود دا پریزیڈنٹ ماضی میں اگر کبھی ہوئی ہے تو آپ لوگوں نے اس کو بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر آ کر کے نہ صرف سیلیبریٹ کیا ہے بلکہ آپ نے اس کو ایسے پورٹرے کیا ہے، خان صاحب نے اس کو ایسے پورٹرے کیا ہے جیسے کہ وہ کوئی ورلڈ کپ جیت کر آئے ہیں. سو اب آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو اچھی چیزیں پاکستان کے لیے ہو رہی ہیں یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس سے جو پاکستان کا جو سٹیچر ہے اس میں مزید اضافہ بھی ہوگا اور پاکستان کا منظرنامہ مزید بہتری کی طرف چینج ہوگا؟ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟
اب بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. دیکھیں جی، میں آپ کی طرح پاکستانی ہوں. میرے ملک کے وقار میں، عزت میں اگر اضافہ ہو اور پاکستان سے امت کی سالمیت کا، استحکام کا کوئی کام لیا جائے تو مجھ سے زیادہ کون خوش ہوگا؟ اور پاکستانی اس بات پر خوشی محسوس کرتا ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارے جو یہ نئی تبدیلیاں ہیں مشرق وسطیٰ میں خاص طور پہ، کیا فلسطین کے جو 60,000 لوگ قتل ہوئے ہیں، شہید کیے گئے ہیں، ان پر تاریخ کا سب سے بڑا ظلم اور جبر کیا گیا ہے، ان کی نسل کشی کی گئی ہے، کیا یہ اتحاد ہے اور یہ یگانگت کی جو فضا ہے، یہ کوئی شٹ اپ کال بھی دے سکے گی اسرائیل کو؟ میں سمجھتا ہوں آج بھی اگر مسلم امہ میں یہ احساس ہے کہ پاکستان ان کی حفاظت کر سکتا ہے، پاکستانی قوم ایک بہادر قوم ہے، پاکستان نے اپنے 7 گنا بڑے دشمن کو ہمیشہ نکیل ڈال کے رکھا، تو یہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی افواج کے لیے ایک بلا شک و شبہ ایک بہت بڑے اعتماد اور عزت اور وقار سے کم نہیں ہے. لیکن مسلم امہ کو بھی اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کرنی ہوگی. یہ نہیں ہے کہ فلسطین میں نسل کشی ہو اور قطر کے لوگ وہاں سے اپنے اڈوں سے اسرائیل کو فیولنگ کریں. یہ نہیں ہوگا کہ ہمارے برادر اسلامی ممالک اپنے ساتھ، جیسے مقبوضہ کشمیر میں ظلم و ستم ہو اور وہ ہندوستان کے ساتھ اپنے روابط کو بالکل ڈسٹرب نہ ہونے دیں. اگر ایکویلٹی کی بنیاد پر، برابری کی بنیاد پر آگے چلنا ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ اس کے نتائج پوری امہ کے لیے اور پوری دنیا کے لیے. مسلمان کبھی نہیں چاہتا دنیا میں کہیں بدنامی ہو. کوئی غیر مسلم بھی ہے، ہم اس کی بھی جان مال اور عزت کا استحکام چاہتے ہیں، اس کا تحفظ چاہتے ہیں. اور جہاں تک حرمین شریفین کی حفاظت کا تعلق ہے تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا محترم نے سینکڑوں سال پہلے جب ابرہہ کی فوجوں نے لشکر کشی کی تھی خانہ کعبہ میں، اس وقت فیصلہ کر دیا تھا کہ اللہ کے گھر کی حفاظت کا ذمہ رب تعالیٰ نے خود لیا ہوا ہے. ہم لوگ تو یہ خوش نصیبی محسوس کرتے ہیں کہ ہم بطور محافظ کنسیڈر ہوں، اس جگہ کی حفاظت تو اللہ پاک نے خود کرنی ہے. اخوندزادہ صاحب نے بالکل ٹھیک کہا. میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی ایسا میڈل، کوئی تمغہ کسی سردار کے لیے، کسی ذمہ دار کے لیے، کسی حکمران کے لیے، اگر اس کی عوام اس سے مستفید نہ ہو سکے تو وہ صرف تمغہ ہو سکتا ہے، اعزاز یا آنر کبھی نہیں ہو سکتا. تو میں دعا کروں ہمیشہ کہ میرے ملک کی عزت میں اضافہ ہو اور وہ تمام فیصلے یہاں کیے جائیں جو پاکستان کے وقار میں بیرون ملک بھی اضافہ کریں، لیکن اس کے اثرات عام پاکستانی کی زندگی میں بھی نظر آئیں. عام لوگ بھی سمجھیں کہ یہ تمام جو اعزازات مل رہے ہیں، جو عزت اور احترام اور تقریم مل رہی ہے پاکستان کو، اس کا ہر پاکستانی اپنے آپ کو حصے دار سمجھے. یہ پوری پاکستانی قوم نے اپنے دشمن کا مقابلہ اپنی افواج کے ساتھ مل کر کیا ہے. آپ بھی تھیں، ہم سب لوگ تھے، سوشل میڈیا بھی تھا، عام لوگ بھی تھے، نوجوان، بچے، بوڑھے، کالجز میں، گاؤں میں، دیہات میں، سب لوگ اس آپریشن بنیان مرسوس کا حصہ تھے. ہم ان جوانوں کی تو عزت اور احترام کا کیا مقابلہ نہیں کر سکتے جنہوں نے فرنٹ فٹ پہ جا کے اپنے دشمن کو یہ بتایا کہ آپ آبادی میں بڑے ہو سکتے ہیں، آپ وسائل میں بڑے ہو سکتے ہیں، لیکن آپ جذبے میں ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے. ہم ان جوانوں کو تو سلام پیش کرتے ہیں، اپنے میجر عدنان شہید کو سلام پیش کرتے ہیں، اپنے ان جوانوں کو فورسز کے، وہ کسی بھی فورسز کے ہوں، وہ بحری ہوں، بری ہوں، ہمارے ہیروز ہیں. لیکن دیکھنا یہ ہے قریشی صاحب، آپ میرے بھائی ہیں، بڑے محترم بھائی ہیں، میں آپ کے جذبات کی قدر کرتی ہوں، مجھے آپ کے خیالات، جذبات ہمیشہ ہی بڑے اچھے لگتے ہیں، اس لیے میں آپ کو بار بار پروگرام میں بلاتی ہوں، اور صرف میں ہی نہیں، جتنے بھی آپ کو، اور جتنی بار بھی نیشنل ٹیلی ویژن پر لوگ آپ کو دیکھتے ہیں، سو بار بار آپ کو بلانے کا مقصد بھی ہوتا ہے کہ آپ بڑی سینسیبل بات کرتے ہیں. لیکن جو آپ کے خیالات ہیں، کیا آپ کے لیڈر جو اڈیالہ میں ہیں، کیا ان کے بھی یہی خیالات ہیں؟ کیونکہ ان کے بارے میں تو یہ سننے کو اور دیکھنے کو ملتا ہے. اگر آپ ان کی ٹویٹر ٹائم لائن پہ چلے جائیں، اگر آپ ان کے حوالے سے کوئی ان سے منسوب کر کے کوئی آرٹیکل، کوئی پیغام، کوئی مضمون دیکھ لیں، تو وہ ایک طرف عسکری قیادت کے خلاف زہر اگل رہے ہوتے ہیں، اور دوسری طرف وہ عسکری قیادت نے اسٹیبلشمنٹ سے براہ راست مذاکرات کے لیے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی ڈائریکٹلی آ کے بات کریں. اب جیسے کل کی بات ہے، 2 باتیں ہوئیں، ایک چیز باری باری ہم اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. نمبر 1 یہ کہ بانی پی ٹی آئی نے گزشتہ روز اپنے بیان میں جو پارٹی رہنما ہیں ان کو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات سے روک دیا ہے کہ آپ نے مذاکرات نہیں کرنے. الٹا وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ اڈیالہ جیل آ کر ان سے براہ راست بات چیت کرے. مطلب کیوں؟ ڈی جی آئی ایس پی آر، مطلب دیٹ از ون آف اے ویری بگ فورم. ڈی جی آئی ایس پی آر بار بار یہ کہہ چکے ہیں، کلیئرلی کہہ چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ادارہ ہے فوج کا، وہ سیاست میں، سیاسی معاملات کے اندر انٹرفیئر نہیں کرنا چاہتا. پھر بھی آپ بار بار ان کو کیوں بلا رہے ہیں؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں آپ نے جتنے
संजीदगी से सवाल किया, मैं कोशिश करूंगा जवाब दूं। मैं ये समझता हूं जब आपके मुल्क के वजीर दिफा ये कहते हैं कि इस मुल्क में हाइब्रिड निज़ाम है, जब आपके सूबों के गवर्नर ये कहते हैं कि आप जिसको मर्जी वोट दें, वोट तो काउंट ही नहीं होगा आपका, ये कोई मतलब कोई नेगेटिव बात नहीं है। पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा रोल है। इमरान खान साहब इस मुल्क के वजीर अजम रहे, इमरान खान साहब इस मुल्क की बहुत बड़ी अक्सरियत के आज भी पसंदीदा महबूब रहनुमा है, उम्मीदों का मरकज है। ठीक है, मुश्किलात आ जाती हैं, बहुत सारी चीजों पर डिफरेंसेस हो जाते हैं। मैं कभी भी मुतशद्दिद सोच का, मुतशद्दिद अमल का हामी नहीं रहा। मैं आज भी समझता हूँ जितनी सोबतें इमरान खान साहब ने इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की जमहूरियत के लिए और इस मुल्क में सोशल वेलफेयर के इनकलाब के लिए डायरेक्ट बर्दाश्त की है, शायद कोई और मिसाल नहीं है। लोगों ने इस मुल्क के इक़्तिदार पर आकर मसाइल तो बनाए हैं, बैरून मुल्क प्रॉपर्टीज तो बनाई है, और आप फिनिश माने या ना माने, मेरी अखलाकी अथॉरिटी उस वक्त खत्म हो जाती है जब मैं इस मुल्क पर तो हुक्मरानी करता हूँ लेकिन मेरे तमाम एसेट्स बैरून मुल्क हो। तो हम जब ये सारा तौर अतवार अपनाते हैं कि हम हुक्मरानी तो यहाँ करते हैं लेकिन हमारे सारे इंटरेस्ट बैरून मुल्क होते हैं, तो फिर हम ये कह सकते हैं कि हमें जिनके पास अथॉरिटी है उन्हीं से बात करनी चाहिए। सेकंड, इमरान खान साहब कभी भी बतौर इदारा इस मुल्क के इस मोहतरम, मुकर्रम और काबिल सताइश, काबिल फख्र जवानों के इस इदारे के कभी खिलाफ नहीं रहे। ऐसे ना करें कुरैशी साहब, बात बड़ी लंबी हो जाएगी। मुझे नहीं पता आप ट्विटर पर हैं, एक्स पर हैं, अवेलेबल के नहीं हैं, और मुझे ये भी नहीं पता कि आप खान साहब को उनके जो ऑफिशियल अकाउंट है उसको एक्स पर फॉलो भी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। आप उनका एक दफ़ा ज़रा एक्स पर अकाउंट फॉलो करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि वो इदारे के अंदर फ़र्द वाहिद के, और अगर मैं मज़ीद नैरो डाउन करूँ, चाहे वो DGISPR हों या चाहे वो हमारे फील्ड मार्शल साहब हों, वो डायरेक्ट उनके बारे में जो है वो जहर उगल रहे होते हैं। सो मैं इस चीज़ को यहीं पर फ़िलहाल के लिए स्टॉप कर देती हूँ एंड लेट्स गो टू अंजुम अकील साहब। सियासी मामलात को सियासी तरीके से हम आगे लेकर के चल रहे होते हैं। अंजुम अकील साहब, सियासी तौर पर अगर आप जवाब देना चाहते हैं ज़रूर दें। इस्टेब्लिशमेंट के साथ इनके मुज़ाकरात डायरेक्टली, जो कि खान साहब कह रहे हैं कि जी मुझसे आकर अडियाला में बातचीत करें, मतलब माशाल्लाह, इसके ऊपर भी आप अपनी राय दें कि क्या नियर फ्यूचर में ऐसी कोई पॉसिबिलिटी हो सकती है सर कि अगर इस्टेब्लिशमेंट का माजी में सियासत में इतना असर व रसूख रहा है तो क्या नियर टाइमलाइन में आपको लग रहा है कि कोई ऐसा पॉइंट आएगा? क्योंकि जिस तरह कुरैशी साहब कह रहे हैं कि अभी भी जो बानी पीटियाँ हैं वो उम्मीदों का मरकज़ हैं, बहुत पॉपुलर हैं, पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया उनकी तरफ देख रही है, तो क्या पता कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए कि मे बी वो और इस्टेब्लिशमेंट डायरेक्टली आपस में बातचीत करें। और ज़रा सेहत वेहत को लेकर के नवाज शरीफ साहब के प्लान के बारे में जानना चाह रहे हैं कि वो क्या कर रहे हैं बैरून मुल्क। जी सर। पहली बात यह है कि मुझे बताऊं कि मियाँ साहब जब पहली दफ़ा बीमार हुए थे तो लंदन में से बीमार हुए थे, तो वहाँ उनका सारा वो ट्रीटमेंट हुआ था। वो यहाँ से इलाज के लिए नहीं गए थे, वो लंदन में थे, वो बीमार हुए थे, वहाँ से ट्रीटमेंट कराया था। ज़ाहिर है एक डॉक्टर जब सब कुछ जानता है हिस्ट्री, तो उसके पास दोबारा चेक कराने में कोई हर्ज नहीं है। एक मसला तो ये है। दूसरा ये है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तानी हैं और उनका सारे स्टेट पाकिस्तानी है, पाकिस्तान में है। जिस तरह भी है आपस हमने रहना पाकिस्तान में है, वो आप उन लीडरों की बात करें जिनका पाकिस्तान में कुछ भी नहीं है, ना औलाद है, ना वाइफ है, ना कोई खानदान है, ये नहीं, सब कुछ बाहर है। उनका पाकिस्तान में स्टेक क्या है? एक तो वो जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ, पाकिस्तान की जनरेशन यूथ के साथ खेलना चाहते हैं, वो बताएं कि उन्होंने 3.5 साल में क्या पाकिस्तान के लिए किया कि आज लोग फिर उनके साथ हों। और मैं अगर ये आज बताऊं कि आज जिस तरह आज मुल्क के हालात हैं, आज जिस तरह मुल्क तरक्की कर रहा है, आज जिस तरह पूरी दुनिया का फोकस पाकिस्तान हो गया है, आज यकीन करें कि यहाँ PTI को लोग भूल चुके हैं। अब लोगों की नजरें ये हैं कि पाकिस्तान का ये अभी आज अगर सऊदी अरब के साथ माहिदा हुआ है तो कल कब कतर के साथ माहिदा हो रहा है, कब दूसरे इस्लामी मुल्क इसके साथ आ रहे हैं। अब लोगों पूरे पाकिस्तान की नजर ये है, अब लोगों को ये उम्मीद हो गया कि इंशाल्लाह हमारी जो इकानमी है, हमारे जो ज़र-ए-बादला के ज़खायर हैं, इंशाल्लाह दिनों में बढ़ेंगे। और ये दुनिया को नजर आ रहा है और पाकिस्तान के अवाम को नजर आ रहा है कि अब उनका मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। आप इनसे पूछें कि आपका जो लीडर मकबूल था, तो क्यों मकबूल है कि 4 साल में कुछ किया है? 4 में किस वजह से लोग उनको वोट देंगे? कोई एक काम बता दें, 4-5 काम बता दें कि जी ये हमारी पार्टी ने डिलीवर किया है, इसलिए लोग हमें चाहते हैं। देखो ये तो एक पाकिस्तान के खिलाफ साजिश थी। यकीन करें जब से ये आया एक 2/3 मेजॉरिटी से हुकूमत जा रही थी, बड़े अच्छा। अगर आज वो हुकूमत जा रही होती
यकीन करें जो हमारा विजन 2025 था उसमें आप पाकिस्तान अपनी मंजिलों को छू चुका होता। जो हमारी इंशाल्लाह अवाम में और हमारे लोगों में वो टैलेंट मौजूद है, हमने पूरा उस टैलेंट को इस्तेमाल करने का प्रोग्राम बनाया था, लेकिन दरमियान में ये एक साजिश के तहत जब आए, अब इनको क्योंकि इनको एस्टेब्लिशमेंट ही लेकर आई थी, ये उन्हीं के कहने पे चल रहे थे। आज इनको फिर इस्टेब्लिशमेंट ही याद आ रही है कि वही हम हुकूमत भी उन्होंने लेकर दी थी, हुकूमत उन्होंने चलाई भी है, हमारी सेनेट के इलेक्शन भी उन्होंने करवाए थे, ये तो सारे उनको चीज़ें याद आ रही हैं। आज फिर से इस्टेब्लिश की बात करें, अब जमहूरी हुकूमत है और इलेक्टेड वज़ीर आज़म मौजूद है। इंशाल्लाह पाकिस्तान के मसाइल आप देख लें कि आज अक़वाम मुत्तहिदा में नुमाइंदगी कौन कर रहा है, और इसमें कोई शक नहीं है कि हमारी अस्करी और जमहूरी कुव्वतें इकट्ठी हैं और सारे सब का मकसद पाकिस्तान है। और पाकिस्तान जिस तरह आज अल्हम्दुलिल्लाह, मैं समझता हूँ कि आज सबको भूल जाना चाहिए कि कौन किस पार्टी से ताल्लुक़ रखता है। आज अल्लाह ताला ने ऐसा मौका दिया है कि हम मिलकर आगे चलें और पाकिस्तान को वो जो आज अल्लाह ताला ने इज्जत दी है उसे उसको बरकरार रखने में मेहनत करें। आज हमें दुनिया को बतलाएं कि हम एक कौम है, और आज एक कौम बन के हमने 10 मई को अपने से बड़े मुल्क को एक शिकस्त दी। आज हमसे लोग दफाई मायदे कर रहे हैं। आप देखें कि आपकी पोजीशन क्या है। मैं तो समझता हूँ कि पीटीआई वाले भी पाकिस्तानी हैं, बिल्कुल नदीम कुरैशी बड़ी अच्छी बातें करते हैं, ये पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानियत इनके अंदर है, इसलिए अच्छी बातें करते हैं। अब अपने बाकी लोगों को भी समझाएं कि आज पाकिस्तान की बात करें, आज हम अंदरूनी इंतशार ख़त्म करें, और हम बिलखसूस हमें अंदरूनी जो मामलात हैं, आज जो हमारे खुद का हमले हो रहे हैं, हमारे फौजी जवान जो शहीद हो रहे हैं, अफगानिस्तान से हमले हो रहे हैं, जहाँ से भी हो रहे हैं, हमें उधर फोकस करना चाहिए ताकि पाकिस्तानी फौज अपने बॉर्डर को देखें, अपना हमारा। चट्टान साहब, आप इस बारे में क्या सोचते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों बार बार मुज़ाकरात की भीख मांग रही है इस्टेब्लिशमेंट से, डिस्पाइट दिस थिंग कि बार बार इस्टेब्लिशमेंट से कहा जाता है कि की तरफ से जवाब आता है कि वी आर नॉट इंटरेस्टेड। एक चीज़, दूसरी चीज़ ये कि एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमहूरियत की हवाले से इतनी बड़ी बातें करती है कि जितनी डेमोक्रेटिक वो है और जमहूरियत ऐसी होती है, जमहूरियत अभी कुरैशी साहब के पास मैं दोबारा जाऊंगी तो वो हमें बताएंगे कि जी इस मुल्क का डिफेंस मिनिस्टर हो या इस मुल्क की जो नून लीग है या पीपल्स पार्टी है, वो यही बोलती है कि ये हाइब्रिड निज़ाम है, और वो आपको ताना करके ये बात मारते हैं कि जी ये तो कोई जमहूरी सेटअप ही नहीं है, लेकिन उसके बावजूद खुद एक गैर जमहूरी इकदाम की तरफ बढ़ते हैं बार बार। इसकी रीज़न क्या है? सिर्फ इसलिए क्योंकि ये चाहते हैं कि वो डायरेक्टली खुद इन कॉन्टैक्ट आएँ इस्टेब्लिशमेंट के साथ दोबारा, और वही इस्टेब्लिशमेंट की सहूलतकारियाँ जो माजी में हुआ करती थी, जो फैज़ याबी की हवाएं चला करती थी, इनको वो चाहिए? या फिर आपको लगता है कि वो वाकई जेन्युइनली ये समझते हैं कि आप लोगों की पॉलिटिकल पार्टीज बहुत ज़्यादा अनपॉपुलर हैं एंड ओनली ही इज़ पॉपुलर? व्हाट इज़ द रीज़न? देखिए जी, पीटीआई की सियासत में बहुत बड़ा तजाद है। ये करना कुछ और चाहते हैं, कहते कुछ और है। सबसे पहले बात तो ये कि अगर इस हुकूमत को ये हाइब्रिड हुकूमत कह रही है तो इनसे पूछना चाहिए कि आप लोगों का जो हुकूमत था वो क्या था, असेंबली को कौन चला रहा था। और एतराफ़ किया है इमरान खान साहब ने कई बार कि मुझे इस चीज़ का इख्तियार नहीं था, मुझे उस चीज़ का इख्तियार नहीं था, मुझे तो इस चीज़ का पता नहीं था, मुझे तो उस चीज़ का पता नहीं था। ये असल में चाहते वही है, मुंह से बात करते जमहूरियत के, कानून के, आइन के बालादस्ती के, लेकिन इमरान खान साहब बार बार जो कह रहे हैं कि हमें डीजीआई से बात करनी है, हमें आर्मी चीफ से बात करनी है, इसका मतलब ये है कि दोबारा ये लोग इसी तरह सपोर्ट हमें दे दे, मुझे यकीन दहानी करे कि ये लोग मुझे वज़ीर आज़म बनाएंगे और मेरे मुखालिफिन को जेलों में डालेंगे। अगर हकीकी मानी में और तहरीक इंसाफ पशेमान है अपनी पिछली हुकूमत पे कि मैंने हाइब्रिड हुकूमत बनाया था और ये मेरा एक बदतरीन तजर्बा हुआ है, आइंदा मैं ऐसा नहीं करूँगा, तो फिर उसको सियासतदानों के साथ बैठना चाहिए। देखिए, वो कहते हैं आपके पास पावर ही नहीं है। चट्टान साहब, नहीं, वापस आप ग्राउंड जीरो पे जा रहे हैं। नदीम कुरैशी साहब हों या बाकी पीटीआई हो, और आपको भी पता है, वो कह रहे हैं कि जी आपके पास, नून लीग के पास, इस हुकूमत के पास कोई पावर ही नहीं है, यहाँ से आगे बात करें। जी सर, तो आपके साथ तो वो नहीं बैठेंगे। जी
देखिए वापसी का मैं नहीं कह रहा हूँ, अगर इन लोगों का यकीन ये है कि हुकूमत के पास कोई इख्तियार नहीं है तो फिर ये बात बात पे हुकूमत पे किस चीज पे तनकीद कर रहे हैं कि हमें मिलने नहीं देते हैं, हुकूमत ने हमारे साथ ये जुल्म किया, हुकूमत ने हमारे पास ये वैलिड जुल्म पॉइंट। किया। जो जुल्म होता है इसका ब्लेम तो हुकूमत को देते हैं कि ये आप लोग कर रहे हैं। तो अगर इन लोगों के पास इख्तियार ही नहीं है तो फिर तो इन लोगों का हुकूमत से कोई गिला शिकवा तो नहीं बनता है। एक बात से मैं आजम कुरैशी साहब के साथ बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा है, ये लोग खुद कह रहे हैं कि इनका हुकूमत भी हाइब्रिड हुकूमत है और ये हुकूमत भी हाइब्रिड हुकूमत है। लेकिन फर्क सिर्फ ये है कि इनके हुकूमत में शरह सूद जो था वो 22% से ऊपर चला गया था, जो कि आप सिंगल डिजिटल में आ चुका है। इनके हुकूमत में इनके हाइब्रिड हुकूमत में पाकिस्तान बिल्कुल दीवाना हो चुका था। हम हर रात टॉक शो इस पे कर रहे थे कि खुदा न ख्वास्ता पाकिस्तान आज बैंक करप्ट होने वाला है, कल बैंक करप्ट होने वाला है। लेकिन अब जो है वो हालात नहीं है, पाकिस्तान का मईशत जो है वो मजबूत हो चुका है। इनके हाइब्रिड हुकूमत में इन्फ्लेशन रेट जो था वो 40% तक पहुंच गया था, जो कि आप 4% तक आ चुका है। लेकिन हकीकत तो ये है कि हाइब्रिड हुकूमत वो भी था, ये भी था। अगर इमरान खान साहब दिल से चाहते हैं कि हाइब्रिड हुकूमत नहीं हो तो सियासतदानों के साथ बैठ जाए, फिर आर्मी चीफ से हाथ नहीं मिलाए, फिर डीजीआई से बात नहीं करेंगे। जब तक ये डीजीआई और आर्मी चीफ से बात करेंगे तब तक इस मुल्क में हाइब्रिड हुकूमतें ही आएंगी। अगर ये नहीं चाहते हैं तो सियासतदानों के साथ 3 चीजों पे बैठ जाए। नंबर 1 ये कि हम कानून साजी करें कि आने वाला जो हुकूमत इलेक्शन है इसको हम साफ बनाए, शफाफ बनाए, जो जीते वो भी तस्लीम करे, जो हारे वो भी ठीक है। तस्लीम करे। दूसरा ये कि हम सियासी इंतकाम को और गालम गलूच की सियासत को दफन करे, एक ऐसा इदारा बनाए जो जज, जर्नल, जर्नलिस्ट हर एक का एहतसाब करे। किसी ने कोई जुर्म नहीं किया है तो उसको कोई हाथ नहीं लगाए, जिस तरह के माजी में नेप का इस्तेमाल हुआ है। और अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो वो बच न सके कि ये तो इस पार्टी का सदर है, या ये तो वजीर आजम है, या ये तो साबिक या मौजूदा सदर है, कि कोई भी बच न सके। तीसरा ये कि बैठ जाए सियासतदान और फैसला करे कि फिर आइंदा से हम चिटान सियासत में साहब, फिर से मुदाखलत चिटान बर्दाश्त साहब, नहीं करेंगे, कता हम कलामी की अपना माफी कंधा चाहती नहीं हूँ। करेंगे। नहीं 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 इमरान नहीं, खान खान साहब साहब ने, दगाबाजी कर रहे हैं और अरे सियासत में नहीं चटान मुदाखलत भाई, आपको नहीं मेरी चाहते आवाज आ हैं। रही है। खान साहब ने अभी आ रीसेंट रही है। पैगाम में परवेज मुशर्रफ साहब को याद किया है, बहुत ज़ोरों शोर से याद किया है, बड़ी उनकी तारीफ़ें की हैं। मतलब अभी अभी ये अभी मतलब कि चंद घंटे गुजरे हैं इस बयान को आए हुए कि अगर वो शख्स जो कि परवेज़ मुशर्रफ की इतनी तारीफ़ें कर रहा है, वो परवेज़ मुशर्रफ जिन्होंने डेफिनेटली नून लीग को, पीपल्स पार्टी को बहुत ज़्यादा टफ टाइम दिया है, एक डिक्टेटर रहे हैं वो, तो वो दूसरी तरफ जमहूरियत के हवाले से किस तरह से बात कर सकते हैं? आप फिर उनको जमहूरियत की पटरी पर ले जाते हैं, वो कहते हैं जी मुशर्रफ साहब द बेस्ट हैं, आप फिर उनको जमहूरियत की पटरी पर लेके जाते हैं। मतलब चट्टान साहब, आप या तो आप समझ नहीं रहे हैं या आप समझना नहीं चाहते हैं। मैं समझ रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि इमरान खान साहब जमहूरियत भी चाहते हैं, अपना कंधा भी पेश कर रहे हैं कि मेरा कंधा अगर आपको इस्तेमाल के लिए चाहिए तो मेरा अच्छा, कंधा हाजिर है। सही। इमरान खान साहब दहशतगर्दी की भी खिलाफ है, लेकिन इमरान खान साहब ये भूल चुका है कि ये जो कौम जल रहा है, हर दिन हमारे जवान शहीद हो तजाद। रहे हैं, हमारे सिविलियन शहीद हो रहे हैं। इस जंग में पाकिस्तान को जनरल मुशर्रफ ने धकेला था, और ये जो हमारे 80-85 1 लाख से ज्यादा के हमारे लोग शहीद हो गए, जिसमें 20-25 हजार फोर्सेस के नौजवान हमारे शामिल हैं, और पता नहीं कितने 100 अरब डॉलर का हमने पॉइंट नुकसान आ गया उठाया सर, ये मुशर्रफ के बरकत। पॉइंट आ गया। तजाद की बात कर रहे हैं सर, अभी इसका जवाब ले देती हूँ, बड़ी बातें इकट्ठी हो गई हैं। कुरैशी साहब, तजाद, आपकी सियासत में इतना ज़्यादा तजाद है कि 4 बातें आपको अंजुम अकील साहब ने की हैं, 2 बातें आपको चट्टान साहब ने की हैं, एक बात सर सिर्फ मैं भी आपके सामने रखती हूँ, फिर आप कलेक्टिवली जवाब दे दीजिएगा। अब कल जैसे GHQ हमला केस की जो है वो, इनफैक्ट आज उनकी समाअत हुई है और उसके अंदर बानी PTI को व्हाट्सएप लिंक पर अदालत में पेश किया गया। अब अदालत में सलमान अकरम राजा और जो दीगर लोग हैं उनकी मुलाकात भी कराई गई है आपके बानी के साथ, लेकिन इस सब के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वकला की टीम है उन्होंने कार्रवाई का बायकॉट किया। सर,
ट्रायल से पीटीआई भाग क्यों रही है? मुलाकातें आपकी होती भी हैं तो आप उसको डिनाई करते हैं, आपको फैसिलिटेशन मिलती भी है फिर भी आप उसके इनकारी होते हैं और मलबा आप हुकूमत पर डालते हैं कि भाई ये हुकूमत आप पर जुल्म कर रही है। तो तजाद ही तजाद है। जेल की मुलाकातों से लेकर के परवेज मुशर्रफ की तारीफ़ें करने तक, उनकी तर्ज़े सियासत की, उनकी डिक्टेटरशिप की तारीफ़ें करने तक, हर जगह पे आपकी सियासत में तजाद नज़र आ रहा है सर। देखिए, आप अपने नापसंदीदगी की ये तासुब की ऐनक उतारेंगे तो आपको चीजें नजर आएंगी। आप एक शख्स को, एक जमात को ज़ाती तौर पे पसंद नहीं करती तो हाँ, मेरे पास तो इसका इलाज नहीं है। इसका इलाज तो हकीम लुकमान के पास हो सकता था, वो अब दुनिया में नहीं है, चले गए, आप अल्लाह आपका इलाज करेगा। अंजुम वकील साहब ने कहा, पसंद नापसंद की तो बात ही नहीं हुई ना, तासुब की तो बात ही नहीं हुई। मैंने तो सवाल किया सर, आपको सवाल ही बुरा लग जाता है। अभी आपने इन दोनों को ऐसे सुना जैसे नहीं, तो इन दोनों ने सर मेरे पे पर्सनल अटैक नहीं किया ना। अंजुम वकील ने ये नहीं बोला कि आपने ऐसा तासुब की ऐनक के साथ कैसे सवाल कर लिया। चट्टान साहब ने ये सवाल नहीं किया। हर बात के ऊपर आप इस तरह की सवाल के ऊपर आप ये कमेंट करते हैं सर। प्रोग्राम कब खत्म होता है, ये जाया होता है। ये हम 8 बजे सीरियस शो कर रहे हैं। दिस शो इज नॉट अबाउट मोहम्मद अदीम कुरैशी वर्सेस बीनर सलीम। दिस शो इज अबाउट डेमोक्रेसी, दिस शो इज अबाउट पाकिस्तान। और मैं आपसे, आपके बानी, आपके लीडर, आपके खान साहब जो अडयाला जेल में, उनके मैसेज से, उसके मैसेज से जो उन्होंने बात की है, मैं उसी में से सवाल पूछ रही हूँ। आपने तो शायद पता नहीं मैसेज सुना है नहीं सुना, या आपने रीट्वीट नहीं किया सर। तो स्टिक टू द क्वेश्चन, आप जवाब दीजिए। आपका जवाब मैं सुनने के लिए तैयार हूँ। जी सर। आप पे जवाब सुनने की हिम्मत ही नहीं है। आप मतलब किसी मेरे को पे जहर कमेंट मत उगलना, करें बराए मेहरबानी। आपके लीडर, आपके बकौल पॉपुलर हैं। नहीं सर, सर नहीं, अगर आप मेरे पे पर्सनल कमेंट करेंगे तो मैं आपको बात नहीं करने दूंगी। आप मुकद्दस गाय हैं, आप अल्लाह, कोई आसमानी मखलूक है, आप कोई सुपर ह्यूमन है, आप पे कमेंट नहीं हो सकते जी। मोहम्मद अदीम कुरैशी साहब, सारे के सारे जितने भी मुकद्दस जो होली काउस है ना, वो आप ही की बेंचेस पर हैं। जितने भी आपकी मुकद्दस गायें हो, मुकद्दस कट्टे हो, मुकद्दस बकरियां हो, भेड़ बकरियां हो, सर वो सारी की सारी पीटीआई में है। अगर आप इस टोन में मुझसे बात करेंगे कुरैशी साहब, नहीं सर, अगर आप इस टोन में बात करेंगे तो मैं आपको बोलने नहीं दूंगी। अगर आप इस टोन में बात करेंगे और पर्सनल अटैक करेंगे तो मैं आपको बोलने नहीं दूंगी। मुझे जवाब चाहिए भाई, मुझे चाहिए। मैंने आपके सामने सर 2 चीजें रखी हैं। कुरैशी साहब एक मिनट, जिस गवर्नमेंट से मैं तनख्वाह ले रही हूँ ना कुरैशी साहब, आप भी उसी गवर्नमेंट से तनख्वाह लेते हैं, और जितनी मैं तनख्वाह लेती हूँ आप उससे ज्यादा ही तनख्वाह लेते हैं। ठीक है सर, आप भी मरात लेते हैं उसी गवर्नमेंट से। बल्कि मैं तो फिर यहाँ पे हुकूमत से तनख्वाह लेकर 8 बजे अपना शो बहुत अच्छे तरीके से करके जाती हूँ। आप तो पार्लियामेंट का, आप तो नेशनल असेंबली का, आप तो पंजाब असेंबली का सेशन में नहीं होने देते। जिस तरह आप सेशन में करते हैं ना, उसी तरह मेरे शो में करती हैं। नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा क्या आप तनख्वाह टीएडीए पूरा नहीं लेते सर? क्या नहीं लेते? आपको कहाँ से तनख्वाह आती है? कहाँ से तनख्वाह आती है? मुझे लोगों ने मुंतखब करके भेजा है, आप खुशामद से ले रही है तनख्वाह। तो सर तनख्वाह आवाम तो नहीं देती ना आपको, तनख्वाह तो आपको यही सरकार देती है। मुझे अगर पीटीआई से तनख्वाह मिलती है, आपको भी तो सरकारी खजाने से तनख्वाह मिलती है ना। कानून बदलवा दें, आप बड़ी ताकतवर हैं, कानून तो आप फिर मेरा, हाँ तो फिर आप मेरा कानून भी बदलवा दें। आपको दूसरों की तनख्वाहें नजर आ रही होती हैं आप। हाँ, वहाँ के स्पीकर, ये देखे ना, यही बात है कि खान साहब के बारे में कोई सवाल ना करें। वो इमरान खान जिसकी कोई कमाई नहीं है, वो इमरान खान जो तोशाखाना 2 के अंदर करोड़ों रुपए के जो बलगारी के सेट थे, उसको लाखों रुपए के अंदर बेचकर सेटल करके उसको खरीद करके कह रहे हैं, और जी कह रहे हैं जी इसराइल तो बड़ा अच्छा मुल्क है और फलाने मुल्क तो बहुत अच्छे, क्योंकि वहां की पुलिस भी जो है वो प्राइम मिनिस्टर से सवाल कर सकती है। आपसे यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर छोड़े, यहाँ पर इमरान खान छोड़े, नदीम कुरैशी साहब आपको सवाल नागवार गुजर जाता है। आपने शो के 8 मिनट खा लिए हैं। आप मुझे बुशरा बीबी के डाकों का जवाब दें, आप मुझे पीटीआई के डाकों का जवाब दें, आप मुझे अली अमीन गंडापुर के जो डाके हैं ना उसका आप मुझे जवाब दें, वो जो पता नहीं सोने के बिस्किट खा गए आप मुझे उसका जवाब दें। आप मुझे इस चीज का जवाब दें कि आप फील्ड मार्शल साहब के ऊपर जो जहर उगल रहे हैं वो क्यों उगल रहे हैं। आप बजाय इसके आप तनख्वाहें पुटने बैठ गए हैं। मतलब बहुत ही छोटी सोच है सर आपकी, बहुत छोटी सोच है। सरकार के पैसे सही जगह इस्तेमाल करें नदीम कुरैशी साहब, अपनी तनख्वाहों को हलाल करें नदीम कुरैशी साहब। जी अंजुम वकील साहब, जी आप भी अंजुम वकील साहब,
تنخواہ جو ہے وہ حکومت سے لیتے ہیں. دیکھیں سر، اگر آپ جواب نہیں دیں گے سوالوں کا تو میں پرسنل اٹیک کے لیے نہیں لیتی. مجھے اس چیز کی جو ہے تنخواہ نہیں ملتی اور نہ اس چیز کی تنخواہ آپ کو ملتی ہے. جی اصل میں انجم بات حکیم یہ ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ یہ اب اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے ریزائن کر رہے ہیں. اس سے پہلے ان کو جب تھوڑی سی اپوزیشن نزدیک ان کی آئی، حکومت ان کی گئی، تو انہوں نے نیشنل اسمبلی سے، صوبائی اسمبلیوں سے ریزائن کر دیے ہیں. کیا اس لیے الیکشن لڑتے ہیں کہ اگر ایسا ہے تو آپ نے ریزائن ہی کرنا ہے تو پھر آپ اسمبلیوں میں آتے کیوں ہیں؟ میں سمجھتا ہوں ان کو جمہوریت کا پتہ ہی نہیں ہے. آپ کو لوگ الیکٹ کر کے بھیجیں، اپنے مسائل جو آ کے ڈسکس کریں، بجائے اس کے کہ آپ دوسرے دن جب عمران خان آیا تو اسمبلی ہے، عمران خان نہیں ہے تو اسمبلی نہیں ہے. یہ کون سی بات ہے؟ اس لیے ان کو تھوڑی سی جمہوری طرز اپنانا چاہیے. یقین کریں، 3.5 سال 4 سال جو حکومت کی ہے، ان کے جمہوری طرز ہی ان کے اندر نہیں آیا. اور بالکل عمران خان صاحب ٹھیک کہتے ہیں، مجھے موقع ہی نہیں دیا گیا حکومت کرنے کا. اور اب جیسا میرے چٹان بھائی نے کہا ہے کہ اگر اب کہتے ہیں ہمیں سبق سیکھ لیا ہے، اگر سبق سیکھ لیا ہے تو یقین کریں جمہوریت والے لوگوں کے دل بہت بڑے ہیں، ان کے سوچ زیادتیاں بھی ہیں، وہ برداشت کرتے ہیں. انہیں چاہیے اگر ملک کے مقبل وطن ہے تو سیاسی لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، مسائل ڈسکس کریں. اور سیاسی لوگوں کو بہت بڑا دل ہوتا ہے، اس لیے آ کے ڈسکس کر کے ہمیں معاملات حل کریں اور اسمبلی میں بیٹھیں اگر تو جمہوریت چاہتے ہیں. مجھے تو نظر نہیں آتا کہ یہ جمہوریت چاہتے بھی ہیں نہیں. کہ آج دیکھیں نا، اسٹینڈنگ کمیٹی میں سے ریزائن دے دیا. آپ کہہ رہے ہیں سیاستدانوں کا دل بہت بڑا ہوتا ہے. محمد ندیم قریشی ہر شو میں آ کے میری تنخواہ پہنچ جاتے ہیں. ان کا تو چھوٹا سا دل ہے، چھوٹی سی میری تنخواہ ہے. میں کون سا چیئرمین سینٹ جتنی تنخواہ لے لیتی ہوں سر. ان کا تو دل بالکل بھی بڑا نہیں ہے. یہ کون سے سیاستدان ہیں جن کا اتنا بڑا دل ہے؟ نہیں دیکھیں جی، اگر سیاست کرنی ہے تو دل بڑا رکھنا ہے. سیاسی لوگ تو ہم تو اپنی بات کرتے ہیں، جب اسمبلی میں ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرتے ہیں، اپنی پارٹی کا موقف بیان کرتے ہیں، لیکن باہر آ کر دوستوں کی طرح باتیں کرتے ہیں، کھانے اکٹھے کھاتے ہیں. ایک پی ٹی آئی نے ایسا ماحول بنایا ہے پہلی دفعہ کہ یہ اپنے جو سیاسی مخالفین ہیں ان کو دشمن سمجھتے ہیں. لیکن یہ میں ضرور ان کو کہوں کہ اگر سیاست کرنی ہے تو آپ جمہوری طریقے وہ اپنائیں. اور اس وقت جو عمران خان صاحب فیس کر رہے ہیں، یقین کریں ان کی اپنی نادانیاں ہیں. اور بالخصوص آپ دیکھیں، ہم نے 16 لوگوں کے ساتھ اپوزیشن کی ہے، 16 لوگوں کے ساتھ. اب تو ہم نے تو ریزائن نہیں کیے، ہم نے تو فیس کیا، ہم نے تو کیس فیس کیا. آپ کے سامنے میاں نواز شریف صاحب، میاں شہباز شریف صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، کوئی بھی ہے ہماری پارٹی کا مین لیڈر خواجہ آصف صاحب، حسن اقبال صاحب، شاہد خان عباسی صاحب، کوئی لیڈر ایسا نہیں بچا جس نے سال 12 14 18 مہینے جو جیل میں رہے ہیں. تو ان کو تو وہی کچھ نہیں، انہوں نے تو جو کیا ہے ان کے سامنے ہے. دیکھنا آپ جے کیو پہ حملہ کیا تو اس کی سزا مل رہی ہے. تو ہم نے کہا تھا کہ آگے حملہ کریں، اب کہتے ہیں یہ ہمارے ظلم ہو رہا ہے. یہ تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے سیاست ہے وہ کیا ہے، اور باقی پیپل پارٹی ہے، مسلم لیگ نون کیا ہے، ان کی سیاست کیا ہے. آپ مولانا فضل الرحمان کی سیاست سے سبق سیکھیں، جنہوں نے ایک بہت بڑا ایجیٹیشن کے لیے اسلام آباد آئے، ایک درخت نہیں ٹوٹنے دیا. اور یہ جب بھی نکلے ہیں ایجیٹیشن کے لیے، کسی عدالت میں حاضری کے لیے، انہوں نے درخت تک جلائے ہیں. ان میں جمہوری رویے نہیں ہے، اس لیے انہیں چاہیے کہ جمہوری رویے اختیار کریں. بہت ہو چکا پاکستان کے خلاف. اب یقین کریں ان کی تمام سازشیں ناکام ہو چکی ہیں. اب بیرون ملک میں بھی لوگ پاکستان کے زندہ باد اور میاں شہباز شریف بچا صاحب فرمایا. انجم عقیل صاحب، اصل مسئلہ اور اصل تکلیف ہی شاید یہ ہے کہ وداؤٹ پاکستان تحریک انصاف کا میجر شیئر یا ان کی وہ فرنٹ لائن لیڈرشپ کے، پاکستان جو ہے وہ ڈیفالٹ سے بھی بچ گیا، پاکستان آگے بھی بڑھ گیا، پاکستان سفارتکاری کے اندر بھی جو ہے اپنا ڈنکا بجا رہا ہے، پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ بھی بہتر ہو رہی ہے. اور شاید یہی پرابلم ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم سب کو پاکستان کی ترقی کے لیے بات کرنی چاہیے، کے لیے دعا گو ہونا چاہیے. آج کے لیے بہت بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.